बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। बहुत से तबसरों में से एक तबसरा ऐसा है जो मुख्तलिफ है और थोड़ा चौंका देने वाला है। गुजरात से गोंदल साहब ने लिखा है कि लड़कियां लुटेरी होती हैं, ये जायदाद में हिस्सा मांगती हैं, उससे पहले जहेज़ भी ले जाती हैं। आप सोचिए कि ये सिर्फ ये गोंदल साहब नहीं है, वैसे गोंदल गुजरात के अलावा सरगोदे में भी बहुत होते हैं, किसी जगह भी हों, पर ये एक उन्होंने अपना नाम पूरा नहीं लिखा, पर ये एक जुमला सिर्फ गोंदल साहब का नहीं है। मैंने बहुत से लोगों को, बहुत से बेटों को या बहुत से भाइयों को इस तरह की बातें करते सुना और उनका इजहार पे ख़ुद मुझे अचंभा भी हुआ। अब सोचिए कि ये लोग जो इस तरह की बात करते हैं कब करते हैं? जब उन्हें जायदाद बांटनी पड़ती है, जब उन्हें विरासत देनी पड़ती है। उससे पहले बच्चियां घर में हों, खाती पीती रहें, पढ़ती रहें, कोई प्रॉब्लम नहीं होता। आप सोचिए कि कहीं तो कुछ तय करना पड़ेगा, असूल किसका चलेगा? जिसकी जायदाद हो उसका, या जिसने जायदाद दी हो उसका, या जिसने मुल्क का कानून बनाया हो उसका, या जिसने दुनिया बनाई हो उसका। चार बड़ी अथॉरिटीज़ बनेंगी, या रब की मानी जाएगी, या कानून की मानी जाएगी, या घर के सरबराह की मानी जाएगी, या जिसने ये जायदाद हासिल की उसकी मानी जाएगी। पहले वाले के लिए तो कानून ने भी और रब ने भी हदबंदी की है, पर आप सोचिए कि जो पांचवा है जिसका इसमें रोल ही नहीं है, वो बेटा है या भाई है, जिसने वो जायदाद नहीं बनाई, वो बेनिफिशरी है और उसको बहन को देते हुए तकलीफ़ हो रही है। और ये इल्ज़ाम और ये एक घटिया सी बात वो कहते हैं कि इसने जहेज़ नहीं लिया, तो किबला जब आपकी शादी हुई थी तो क्या आपको बरी नहीं मिली थी? फिर कहेंगे कि इस पे वालिदैन ने ख़र्च किया, उसकी पढ़ाई पे। एहसान थोड़ी किया, वाजिब था। जब बेटी या बेटा घर में आता है तो रब की नेमत के तौर पे आता था, आप उसका खुशी मनाते, जश्न मनाते हो। क्या उसके लिए बिल तैयार करोगे कि इसको पढ़ाते हुए हमने इतने पैसा खर्च किया, अब ये बिल पे करे? ये जिसकी भी सोच है, ये ऐसी मनफी सोच है जो आपकी ज़िंदगी को नाशुक्री से और फिर ईमान से भी खाली कर देगी। नाशुक्री भर देगी और ईमान की सारी नेमतों से और राहतों से आपको बेनियाज कर देगी। आप सोचिए, रब ने जो तरीका रखा है कि बाप मरेगा तो उसकी जायदाद तकसीम होगी, भाई का इतना हिस्सा, बहन का इतना हिस्सा, माँ का इतना हिस्सा, और अगर भाई नहीं है तो फिर उसके भाइयों का नहीं, अगर उसका बेटा नहीं है तो फिर भाइयों का हिस्सा भी है और माँ का हिस्सा भी होगा। सो हिस्से, एक हिस्सा, दो हिस्से, चार हिस्से, 8 हिस्से, ये शरीयत ने तय किए हैं, आपकी मन मर्जी नहीं है। और रब ने इसलिए तय किए हैं कि वो कहता है रिस्क मेरा है, मैं देता हूँ, जायदाद मेरी है, मैं देता हूँ। अगर इसकी होती तो कब्र में साथ ले जाता ना। सो याद रखिएगा, अगर आप जब भी डेविएट करने लगोगे तो असूल और पोजीशन अपनी मत भूलिए। आप बेनिफिशरी हो, लेने वाले, देने वाले नहीं हो। जब आपकी देने की बारी आएगी तो आपके अपने बच्चे होंगे, फिर बहन नहीं होगी, आपकी बेटी होगी। तो बेटी पे तो बाप ऐसे करते हैं क्या? बेटी को पढ़ाते हैं, अच्छा, फिर बेटी का अच्छा रिश्ता ढूंढते हैं, उस पर ख़र्चा करते हैं। किसी बाप को कभी बेटी पे मैंने एहसान धरते नहीं देखा कि तुझ पे मेरा इतना ख़र्चा हो गया। ये भाई हैं जो दिल छोटा करते हैं और बाज़ दफ़ा तो बहुत ही घटिया हद तक ले जाते हैं। याद रखिएगा, सिर्फ लड़का होने की वजह से आप ये सोचो कि आपका तो हक़ है कि आपके पढ़ाने पे, लाइक अगर आप डॉक्टर बने तो कई लाख रुपया आपकी नाअहलियत पे बाप खर्च कर दे, प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों में भेजे, किसी अच्छे प्राइवेट कॉलेज में भेजे, वहाँ भी लाखों रुपए आपका खर्च होता है, आपके नखरे उठाने पे, आपके लिए खाने पे, आपके पूरे यूँ समझें आपकी मैनेजमेंट पे। जब आपकी शादी होती है आपकी मर्ज़ी से तो भी खर्चा होता है। क्या लड़की वाले वो खर्चा करते हैं? आपका बाप ही खर्चा करता है ना। सो याद रखिएगा, सबसे पहले रब, फिर मुल्क का कानून है। मुल्क के कानून में जो मुझे लगता है कि सुकम है थोड़ा, जायदाद की जो तकसीम है असूली तौर पे तो ये होती है कि जब बाप मर जाए तो उसके बेटे और बेटियों के नाम वो हो जानी चाहिए। ये कानून में भी लिखा है, लेकिन होता नहीं है। होता ये कि जो पटवारी के पास पहुंच गया, जो वहाँ पहुंचा, जिसने जायदाद आगे पीछे करवा ली। प्रैक्टिस ये होनी चाहिए कि जो ही बाप मरने की इतला पहुँचे सिस्टम में, तो वो अपने आप उसकी जो ज़मीन है या घर है वो बच्चों के नाम या बेटियों के नाम हो जाए। इसमें नाइंसाफ़ी नहीं होगी,
اس میں بے انصافی نہیں ہوگی. یہ جو بعد میں جو چھوٹا بھائی یا بڑا بھائی اس گھر میں رہ رہا ہوتا ہے وہ اس پہ قابض ہو جاتا ہے, وہ باقی بہنوں کو حصہ نہیں دیتا. سم ٹائم ایموشنل بلیک میل کر کے بہنوں کو کہا جاتا ہے کہ تم نے یہ جو کھیت تمہیں مل رہے ہیں اس پہ تم سائن کر دو تاکہ بھائیوں کے پاس رہے, یا جس گھر میں ہم رہ رہے ہیں ہمیں رہنے دو, تم نے کون سا یہاں رہنا ہے. تو بابا نہیں رہنا تو اس کا حصہ تو بنتا ہے نا, وہ دو. رب چاہتا ہے کہ زمین تقسیم ہو, رب چاہتا ہے کہ ان گھروں کی جو مالیت کا فیض اور فائدہ ان بیٹیوں کو اور ان کی اولادوں کو بھی ہو. ہم کون ہوتے ہیں اس کا انکار کرنے والے؟ گونل صاحب ذرا غور کیجئے گا, آپ ذمہ دار ہوں, آپ دکاندار ہوں, آپ کسی جگہ بھی ہوں, لیکن یہ سوچ مجھے لگتا ہے اس میں کجی ہے. اس پہ غور کیجئے گا کہ آپ اس طرح سوچ کے کہیں رب کے مقابل تو نہیں کھڑے ہو رہے. پھر اس کی نعمتوں کا جو قدردانی ہے جو آپ کو اب تک مفت میں ملتی رہی ہیں, اگر وہ کم ہو گئیں اس جائیداد کا حصہ لینے سے, تو پھر بھی تو نقصان آپ کا ہوگا. اور خود جب آپ ایک روز اپنی طبعی عمر پوری کر کے یوں اس دنیا سے جاؤ گے اور وہاں آپ کو جا کے یہ جواب دینا پڑا کہ آپ نے کس قانون کے تحت اور کس اختیار کے تحت اپنی بہنوں سے یا اپنی بہن سے اس کا حصہ روک لیا اور اس کو یہ کہا کہ تمہارا جہیز نہیں دیا تھا. تو جہیز کوئی احسان نہیں ہے, نہ جہیز جائیداد ہے, جہیز ایک تحفہ ہے. ماں باپ کم دیں یا زیادہ دیں یہ جتایا نہیں جاتا اور یہ گنوایا بھی نہیں جاتا. نہ دیں, کس نے آپ کو کہا ہے؟ وہ تو اس کو خوشی کے ساتھ آپ بسانا چاہتے ہیں تو سبھی دیتے ہیں, ایک رائج ہے, ایک چلن ہے, آپ کم کر لیجئے. لیکن اس کی بنیاد پہ آپ جو وراثت ہے یہ مستقل نوعیت کی چیز ہے. جہیز تو ضائع بھی ہو سکتا ہے, واپس بھی آ سکتا ہے, پر جو جائیداد ہے یہ جب بٹتی ہے تو اس کا فیض اس بچی کو, اس بیٹی کو اس کے ساتھ جاتا ہے. خاتون حضرات یاد رکھیے گا, من مرضی کرنے سے, اپنی مرضی کرنے سے دنیا کی حقیقتیں نہیں بدلتی. یہ جو رب ڈراتا ہے اپنی کتاب میں بھی اور اپنے رسولوں کے ذریعے بھی کہ تم جب بھی ناانصافی کرو گے اور حق کے اوپر چادر ڈال دو گے یا لوگوں کو ان کے حق دبا لو گے تو قیامت کے دن یہ ساری زمینیں, یہ سارے گھر توق بن کے گلوں میں ڈالے جائیں گے, پھر اٹھیں گے نہیں. اور وہاں جب سب لوگ جنت میں جا رہے ہوں گے, ان کو آسانی مل رہی ہوگی, تو وہاں کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو شرمندگی سے سر جھکائے اور شرمندگی سے اس وقت اوائڈ کر رہے ہوں گے لوگوں کو دیکھنے سے. خود اللہ کو بندہ کیسے فیس کرے گا؟ یہاں بھی لوگ فیس نہیں کیے جاتے, تو وہاں سب کے سامنے جب پوری دنیا کے لوگ کھڑے ہوں گے اور آپ کا تماشا بنے گا, تو بندہ بہتر ہے کہ جتنے سال یہاں ہیں وہ اپنے حق کے ساتھ اس پہ قناعت کر لی جائے جو آپ کا ہے. باقی دنیا کھلی ہے, آپ محنت کریں, ایفرٹ کریں اور کمائیں اور کمائیں, اور کما کے اپنی بیٹیوں کو دیں, اپنی بہنوں کو دیں, جس چیز کو خرچ کرنا چاہتے ہیں یہ بھی واجب ہے. ان پہ خرچ کرنا یہ بھی ضروری ہے, اس سے بھی برکت آتی ہے, اس سے بھی اللہ راضی ہوتا ہے. بلکہ ہمارے ہاں تو ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے اس کے لیے, یہ جو بہن بھائیوں اور رشتہ داروں پہ جب ہم خرچ کرتے ہیں تو اس کے لیے باقاعدہ شریعت میں ایک لفظ مستعمل ہے. خاتون حضرات اس کو صلہ رحمی کہا جاتا ہے, جو بہن بھائیوں عزیزوں رشتہ داروں کے ساتھ نیکی اور خیر کی جاتی ہے. یہ اللہ کی بنائی ہوئی حدیں ہیں, ان کو توڑا نہیں جا سکتا, اور جو توڑتا ہے اس کو قطع رحمی کہا جاتا ہے, اس کی سزا ہے. اللہ کی ناپسندیدگی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ایسا وقت کبھی نہ آپ پہ آئے کہ چیزوں کی محبت اور زمین کی محبت اور مال کی محبت اور یہ جو گھر ہیں یا کھیت ہیں ان کی محبت آپ کو اللہ کا گستاخ بنا دے, اللہ کا نافرمان بنا دے. اس سے بچنے کی ہر ممکن شعوری اور غیر شعوری کوشش کرنی چاہیے. دل پہ بوجھ آتا ہے جب چیزیں دینی پڑتی ہیں, پر اب یاد رکھیے آپ کی تو نہیں تھیں, آپ سے پہلے بھی وہ یہیں تھیں, وہ کھیت یہیں رہ جانے ہیں. باپ دادا, پردادا, چگڑ دادا, لگڑ دادا سب ان کے تھے, نہیں رہے, آپ کے بھی نہیں رہیں گے. سو جو چلن ہے دین کا, معاشرے کا, قانون کا, اس میں سے بہترین چیزوں کو چننا چاہیے, بدترین چیزوں کو نہیں چننا چاہیے. وہ لوگ جو خاص طور پہ حق مارتے ہیں, قطع رحمی کرتے ہیں, اور بعض ظالم تو ایسے ہیں کہ جائیداد تقسیم نہ کرنی پڑے تو بہنوں کی شادیاں نہیں کرتے, بیٹیوں کی شادیاں نہیں کرتے, اور کچھ جگہوں پہ تو ایسا انہیں قرآن پاک سے بیاہ دیتے تھے. یعنی یہ اتنا ظلم ان کے ساتھ صرف اس لیے کہ آپ جائیداد بچانا چاہتے ہو. یو آر آنسریبل اینڈ ون ڈے یو ہیو ٹو گیو دا آنسر آف دس ظلم جو آپ ان پہ کریں گے.
मत कीजिए। छोटी जगह पे हो, बड़ी जगह पे हो, बड़ी लैंड हो या छोटी लैंड हो, चंद मरले हों या चंद खेत हों या चंद मकान हो, मेरा ख्याल है ये मौका वो होता है जहाँ रब भी आपको आजमाता है, देता है, देखता है इसे कितना यकीन है मुझ पे। इसके बाप भी तो अल्लाह ने दिया था और आपको भी अल्लाह ने ही देना है, उसके लिए एफ़र्ट कीजिए और ले लीजिए, जितना आपके पास है उससे और बढ़ जाएगा, पर हक मार के अपनी ज़िंदगी को बेबरकती से मत भरिएगा। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।